बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फलानहुम अला लिसान दाऊद, अल्लाह ने इन पे लानत की दाऊद की जुबान पर और ईसा बिन मरियम की जुबान पर। ज़ालिका बिमा असौ वकानु यातदून वकान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुत्तकियन, आप तकिया लगा के बैठे थे और फजलसा उठ बैठे। फकाल ला वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, अल्लाह की कसम, हाँ उस जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, तुम हक से इसी तरह निकलोगे फिरोगे। काला अबू बकर कहती है फी हाज़िहिल आया, इस आयत में मा ज़करना मिनल खबरे, जो हमने खबर जिक्र की है, इसमें इसकी तावील में दलालतुन अला नहये अम मुजालसतिल मुज़हिरीन लिल मुनकर, बिदतियों की दर्स की मजलिस में नहीं बैठ सकते, उनकी तकरीरों में नहीं बैठ सकते, उनसे दर्स करवा सकते हो। अब मुजालसतिल मुज़हिरीना लिल मुनकरे व अन्नहु ला युक्तफा मिनहुम बिन्नहये दूनल हिजरान। इमाम अबू बकर जब साथ कहते हैं सिर्फ मना नहीं काफी, बल्कि अहले बिदअत से बाइकाट करना जरूरी है। अहले बिदअत से बाइकाट करना जरूरी है। दूनल हिजरान, उससे मजहबी बाइकाट होगा। भाई देखें, ये मेरी इबारत तो नहीं, मेरा कसूर है, मैंने नकल किया जसात से, अहकामुल कुरान से। ये आपके अकाबिर है, इनकी देखो हमें ये ताना देते हैं जी बड़ा मुतशद्दिद हो गए, बड़े सख्त हो गए। ये बाबा लिख रहा है अहकामुल कुरान वाला। आगे अन अबी उबैदा अन अब्दुल्लाह इब्न मसूद काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना अव्वल मा दखल नक्सो अला बनी इसराइल, सबसे पहले यहूदियों में जो कमजोरी आई, कानर रजुलो यलकर रजुला, एक आदमी दूसरे से मिलता, फयकूलो या हाजा इत्तकिल्लाह बदा मा तस्नाओ, उसको कहता अल्लाह से डर और छोड़ दे जो तू करतूत कर रहा है। फइन्नहु ला यहिल्लु लका, तेरे लिए जायज नहीं है। सुम्मा जलका हो मिनल गद्दे, आज मना कर रहा है और कल जब मिलेगा तो उसको मना छोड़ दी। यकूना, और फिर बाद में उसके साथ बैठेगा, पिएगा, शरीफ बनेगा, कईद बनेगा। और जब ये किया, यानी पहले मना किया, फिर अगले दिन मिला, मना छोड़ दी, फिर अगले दिन मिला, ये भी साथ जाके बैठ गया। वो ही हमेशा बदकारी आती है तदरीज के साथ। अगर पहले दिन बाइकाट करोगे तो सारी लानतों से बच जाओगे। ये तदरीजन आ गई। अब देखो इसके बाद ज़रबल्लाहु कुलूब बाज़िहिम बाज़ा अला बाज़िन सुम्मा काला लोइना इला आखिरिही। देखो भाई, अब ज़ल्लू वला तत्तबिउ अहवाअकुम, हासिल क्या निकला? अकाबिर की अंधी तकलीद न करो, मशाइख की अंधी तकलीद न करो। तमाम गुमराहियों की असल अकाबिर, मशाइख, अहबार, रुहबान, बुजुर्गों की अंधी तकलीद, अंधी बिला दलील जो बात की। इसलिए इब्ने मुबारक ने साफ कहा अद्दीन ला युरफु बिर्रिजाल वर्रिजालो युरफु बिद्दीन। बहुत काम का जुमला है, इसको याद कर लो। ला तत्तबिउ अहवाअकुम कद ज़ल्लू, और जी हमारे अकाबिर है, फरमाया तुम्हारे अकाबिर हैं तो गुमराह। कद
فَأَزَلُّوا مرد اول زلال وہ خود پٹڑی سے اتر گئے، من قبل اس سے پہلے، ممن تابعہم علی البدع والضلال وَأَزَلُّوا یہ ازلو کے ساتھ لگ رہا ہے، خود بھی گمراہ ہوئے اور جنہوں نے تمہارے اکابر کی بدعتوں کی پیروی کی، بدعات میں ان کی پیروی کی، ان کو بھی اس قوم نے گمراہ کیا، اور ایک دو نہیں کثیرہ ایک پیر گمراہ ہو تو سارا علاقہ گمراہ ہو جاتا ہے۔ وَضَلُّوا عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ اور گمراہ ہو گئے عن سواء السبیل سیدھی راہ سے، لُعِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا لعنت کیے گئے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، من بنی اسرائیل سے وہ لعنت کیا کیے گئے، بندر بنائے گئے، علی لسان داؤد حضرت داؤد کی زبان پر، اس لعنت کی وجہ سے بندر بن گئے، اور عیسیٰ بن مریم جس کی وجہ سے خنزیر بن گئے، ذالک بما یہ اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے نافرمانی کی، وکانوا یعتدون اور تھے حد سے نکلنے والے۔ نمبر 3 کانوا لا یتناہون تھے نہیں بچتے تھے اب منکر بری بات سے جس کو وہ انہوں نے کیا، کان لا ینہا احد منہم احدا عن ارتکاب المعاصم بل محارم۔ اب ابن کثیر ایک دوسرے کو حرام اور منکر چیزوں سے روکتے نہیں تھے۔ لبئس ما کانوا البتہ بہت برا ہے وہ کانوا وہ جو تھے کرتے، بہت بری بات ہے۔ یفعلون ترا کثیرا منہم دیکھے گا زجر برائے منافقین، دیکھے گا تو اے مخاطب بہت ساروں کو ان میں سے جو پھر جاتے ہیں، یتولون جو دوستی کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، مناصرت کا تعلق رکھتے ہیں، الذین کفروا ان سے جنہوں نے کفر کیا، لبئس البتہ وہ بہت ہی بری چیز ہے، ما قدمت لہم یہ کون سی ہے، یعنی دوستی مشرکین کی موالات بہت بری چیز ہے کہ آگے کیا ان کے لیے ان کے نفسوں نے ان سخط اللہ یہ کہ ناراض ہوا اللہ ان پر، وفی العذاب اور عذاب میں ہم خالدون وہ ہمیشہ رہنے والے ہوں گے۔